पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बेगम और अपने बेटे को फिरान रेगिस्तान में छोड़ दिया, जैसा कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने उन्हें हुक्म दिया था। पैगंबर जो खाना और पानी छोड़ कर गए थे वो जल्द ही खत्म हो गया। थोड़ी देर गुजरी कि इस्माइल अलैहिस्सलाम रोने लगे। हज़रत हाजरा ने पानी देखा तो वो बिल्कुल खत्म था। वो पानी की तलाश में नजदीक की एक पहाड़ी अल मरवा पर गई, इस उम्मीद में कि शायद वहाँ कोई उन्हें मिल जाए। वो किसी को ढूंढने के लिए वहाँ खड़ी रही, लेकिन वहाँ कोई नहीं मिला। फिर वो नजदीक की एक पहाड़ी अल सफा पर पहुँची, लेकिन उन्हें वहाँ भी कोई नहीं मिला। इस तरह इन दोनों पहाड़ियों के दरमियान उन्होंने 7 चक्कर लगाए। जब वो आखिरी बार अल मरवा पर चढ़ी तो वो बहुत थक चुकी थी। जब वो वापस अपने बच्चे के पास आई तो उन्होंने देखा जहाँ इस्माइल लेटे हुए थे वहाँ साथ ही पानी का चश्मा फूट रहा था। उन्होंने पत्थरों से पानी को रोकने की कोशिश की और बोली, ज़मज़म यानी ठहर जा। उन्होंने हाथ में पानी लिया और इस्माइल को पिलाया। इसके बाद उन्होंने खुद पानी पिया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। वो जगह जहाँ से पानी निकला उसे ज़मज़म कहा जाता है। कुछ रोज बाद कुछ लोग मक्का की तरफ सफर कर रहे थे। उन्होंने अल मरवा पहाड़ी के इर्द गिर्द परिंदों को उड़ते देखा। उन्होंने सोचा ये परिंदे पानी के ही आसपास उड़ रहे होंगे, लिहाजा वो अल मरवा की तरफ चल पड़े। जब वो वहाँ पहुँचे तो पानी के नजदीक एक औरत और बच्चे को बैठा देखकर हैरत में पड़ गए। क्या हम यहाँ रुककर पानी पी सकते हैं? उन्होंने उनसे पूछा। हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ। उन्होंने ज़मज़म से पानी पी लिया। उन्हीं की तरह दूसरे लोग भी वहाँ आए और वहीं बस गए। पूरी वादी अब आबाद हो गई। हाजरा अलैहिस्सलाम और उनका बेटा अब अकेले नहीं थे। इस्माइल अलैहिस्सलाम बड़े हो गए और उन लोगों से अरबी सीखने लगे जो वहाँ आकर बस गए थे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक ज़हीन लड़के थे। लोग उनकी खूबियों की तारीफ करते। वो मुसलसल अपने वालिद के बारे में सोचते। उन्हें यकीन था एक दिन उनके वालिद ज़रूर आएंगे। दूसरी तरफ पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी बहुत उदास थे। काफ़ी अरसे से उन्होंने अपनी औलाद को नहीं देखा था। उन्होंने अपनी बेगम और अपने बेटे से मिलने के लिए मक्का जाने का फैसला किया। वो कई दिनों तक सफ़र करते रहे और आखिरकार मक्का पहुंच गए। जब इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को देखा तो वो अपने वालिद की तरफ दौड़े और उनके गले लग गए। एक तवील अरसे के बाद अपने वालिद को देखकर वो बहुत खुश हो गए। एक रात जब पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम सो रहे थे, उन्होंने ख्वाब में देखा कि वो अल्लाह सुब्हाना ताला को कुर्बानी देने के लिए अपनी सबसे कीमती चीज़ कुर्बान कर रहे हैं। जब वो नींद से बेदार हुए उन्होंने इस बात को तवज्जो नहीं दी, लेकिन अगली रात उन्होंने फिर वही ख्वाब देखा और इस बार उन्हें एहसास हुआ कि ये महज एक ख्वाब नहीं है, अल्लाह खुद उनसे कुर्बानी मांग रहे हैं। पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे के पास गए और उन्हें ख्वाब के बारे में बताया। इस्माइल को ये महसूस हुआ कि ये अल्लाह की तरफ से हुक्म है। अल्लाह जैसा चाहते हैं आप वैसा करें, उन्होंने अपने वालिद से कहा। अगले दिन पैगंबर ने एक रस्सी और एक चाकू लिया और अपने बेटे को साथ लेकर अरफात पहाड़ी की तरफ गए। पहाड़ी के ऊपर पहुंचकर इस्माइल ने अपने वालिद से कहा कि वो उनके हाथ और पांव रस्सी से बांध दें। पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। फिर उन्होंने खुद अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली। पैगंबर ने चाकू उठाया और इस्माइल के गले पर रख दिया। तभी उन्हें आसमान से एक आवाज़ आती सुनाई दी। उन्होंने अपनी आंखों से पट्टी हटाई तो देखा इस्माइल की जगह भेड़ कुर्बान हुई पड़ी थी और इस्माइल पास खड़े मुस्कुरा रहे थे। अल्लाह सुब्हाना ताला ने जन्नत से भेड़ को कुर्बानी के लिए भेज दिया था। पैगंबर ये सब देखकर बहुत खुश हुए कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनकी कुर्बानी कबूल कर ली और वो अपनी आजमाइश में कामयाब हुए। पैगंबर और उनका बेटा लोगों को अल्लाह की राह पर बुलाते रहे। अल्लाह की इबादत के लिए उनके पास कोई जगह नहीं थी।
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں ایک جگہ تعمیر کرنے کو کہا۔ پیغمبر ابراہیم نے اسماعیل سے کہا، اللہ نے مجھے کعبہ کی تعمیر کرنے کا حکم دیا ہے۔ اسماعیل نے جواب دیا، جیسا اللہ کہتے ہیں آپ ویسا کریں۔ دونوں باپ بیٹے نے مل کر عمارت کی بنیاد رکھنا شروع کی۔ ابراہیم علیہ السلام عمارت کی تعمیر کر رہے تھے۔ جب دیواریں اونچی کھڑی ہو گئی تب اللہ نے جنت سے ایک پتھر بھیجا۔ اس پتھر پر کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام کعبہ کی تعمیر کرتے رہے۔ اس پتھر کو مقام ابراہیم کہا گیا۔ انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اپنا کام قبول فرمانے کی دعا کی۔ اللہ پاک اپنے حکم کی تعمیل سے بہت خوش تھے اور انہوں نے اسے عوام کے لیے ایک دینی مقام قرار دیا۔ پیغمبر ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیگم سارہ اب بہت بزرگ ہو چکے تھے۔ ایک دن پیغمبر ابراہیم علیہ السلام مکان کے باہر بیٹھے تھے، تبھی انہیں 3 آدمی اپنی طرف آتے نظر آئے۔ دراصل وہ 3 لوگ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے تھے۔ پیغمبر انہیں گھر لے آئے اور انہیں کھانا دیا، لیکن انہوں نے کھانے کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ پیغمبر یہ دیکھ کر کچھ گھبرا گئے۔ پھر فرشتوں نے پیغمبر سے کہا، ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں۔ انہوں نے بتایا وہ ان کے گھر ایک خوشخبری دینے آئے ہیں۔ انہوں نے بتایا اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں ایک بیٹا دینے والے ہیں جس کا نام اسحاق رکھنا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کا یہ بیٹا پیغمبر ہوگا۔ سارہ کو یہ سن کر یقین نہیں ہوا۔ انہوں نے حیرت کا اظہار کیا، میں بہت بوڑھی ہو چکی ہوں۔ فرشتوں نے بتایا اللہ تعالیٰ کے ہاں سب کچھ ممکن ہے۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں بیٹے سے نوازا جس کا نام انہوں نے اسحاق رکھا، جیسا فرشتوں نے انہیں بتایا تھا۔ کچھ سالوں بعد پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کو اپنے بیٹے اسماعیل کی بہت یاد آئی تو وہ ان سے ملنے نکل پڑے، لیکن جب پیغمبر اسماعیل علیہ السلام کے گھر پہنچے تو وہ وہاں موجود نہیں تھے۔ ان کی بیگم باہر آئی۔ جب پیغمبر نے اسماعیل کے بارے میں پوچھا تو اس نے کہا اسماعیل روزی روٹی کی تلاش میں گئے ہیں۔ پیغمبر نے جب ان سے ان کی سلامتی پوچھی تو وہ ساری چیزوں کے متعلق شکایتیں کرنے لگی۔ پیغمبر کو محسوس ہوا وہ ان کے بیٹے کے قابل نہیں ہے۔ انہوں نے ان سے کہا جب اسماعیل واپس آئے تو انہیں میرا سلام کہیے اور انہیں گھر کی دہلیز بدلنے کو کہیے گا۔ جب اسماعیل شام کو گھر لوٹے انہوں نے بیگم سے پوچھا کیا کوئی گھر آیا تھا؟ انہوں نے کہا جی ہاں، اور پیغام سنا دیا۔ اسماعیل نے جب یہ پیغام سنا تو انہیں احساس ہو گیا کہ وہ ان کے والد ہی تھے جو ان کے گھر آئے تھے۔ وہ اس پیغام کے پیچھے چھپے مقصد کو جان گئے اور انہوں نے اپنی بیگم سے کہا وہ میرے ابا جان تھے اور انہوں نے تمہیں طلاق دینے کی صلاح دی ہے، تم اپنے گھر واپس چلی جاؤ۔ ان کی بیگم اپنے گھر واپس چلی گئی۔ پھر پیغمبر اسماعیل علیہ السلام نے ایک دوسری عورت سے نکاح کر لیا۔ کافی وقت بعد پھر پیغمبر ابراہیم علیہ السلام اسماعیل سے ملنے آئے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو اسماعیل گھر نہیں تھے۔ دروازے پر ان کی نئی بیگم تھی۔ پیغمبر نے ان سے وہی سوال کیے جو پہلی بیوی سے پوچھے تھے، لیکن اس بار ملے جوابوں سے پیغمبر کو احساس ہوا ان کے بیٹے کی دوسری بیگم ایک نیک دل عورت ہے جو اپنے آس پاس ہر میسر چیز کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہے۔ پیغمبر بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے کہا جب تمہارے شوہر گھر واپس آئیں انہیں میرا سلام کہنا اور انہیں یہ بھی کہنا وہ اپنے گھر کی دہلیز یوں ہی قائم رکھیں۔ اس کے بعد وہ واپس چلے گئے۔ شام کو جب اسماعیل علیہ السلام واپس آئے انہوں نے اپنی بیگم سے پوچھا کیا کوئی آیا تھا؟ ان کی بیگم نے انہیں پوری بات بتائی اور پیغام سنا دیا۔ اسماعیل بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے کہا وہ میرے والد تھے اور گھر کی وہ دہلیز تم ہو۔ انہوں نے کہا میں تمہیں ہمیشہ قائم رکھوں۔ پیغمبر ابراہیم علیہ السلام نے 175 سال تک لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی راہ دکھائی۔ اس دوران ان کی زندگی کئی امتحانوں سے ہو کر گزری، لیکن ان کا یقین
اللہ سبحانہ تعالیٰ پر ہمیشہ بہت مضبوط رہا۔ اس طرح کی انٹرسٹنگ سٹوریز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔